अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लि अलल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा लहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अल्लाह पाक वो ज़ात है, वो कहते हैं मुझे दो मैं दूंगा। आपने एक लफ्ज़ सुना होगा लेन देन, लेन लेना, देन लेन कभी नहीं सुना होगा। पहले दे फिर ले, कभी सुना? लेन, इसे लेन देन कहते हैं हम आम लफ्ज़ में, लेन देन। कभी देन लेन भी सुना? नहीं सुना। मेरा अल्लाह कहते हैं मुझे दे, फिर मैं जो लौटाऊंगा अपनी ताकत के मुताबिक, अपनी शान के मुताबिक, अपनी इज्जत के मुताबिक, अपनी अजमत के मुताबिक, अपने वकार के मुताबिक। पहले मुझे दे। लिया, क्या देना चाहता है? माल सदके की शक्ल में, फितराने की शक्ल में, ज़कात की शक्ल में, सदकात की शक्ल में। फितराना दे सकता है तो मालदारों वाला, और देता है मिस्कीनों वाला। मैं कुछ नहीं कहूंगा, मुझे तो तेरे माल की जरूरत ही नहीं है, पर फिर लौटाऊंगा भी उतना। गुड़ जितना डालेगा उतना मीठा डालूंगा, उतना मीठा बना दूंगा। हाँ, सिर्फ ये देख लेना कि अपनी जाती जरूरत के लिए कोई चीज खरीदता हो, जूता है, पैसे हैं, रकम है, घर है, सवारी है, मोबाइल है, ब्रांड है, फलां चीज है, वहां तेरा दिल नहीं हिलता, मुझे देते हुए तेरा दिल हिलता है, मुझे देते हुए तेरा दिल कांपता है। बस जहां तेरा दिल कांपे वहीं अर्श कांप जाता है। फर्क इतना है। मैंने एक दफा एक आपसे अर्ज किया था कि अल्लाह को इतना दो कि जिस्म हिल जाए, इतना दे दिया, जिस्म हिल जाए। बस यूं जिस्म हिलेगा, अर्श हिल जाएगा, और अर्श हिलेगा तेरे हक में दौलत, इज्जत, बरकत, तवंगरी, खुशहाली के फैसले कर देगा। बाजों का देर हो जाती है। क्यों? अल्लाह पाक कहता है इस बंदे की अभी जरूरत थोड़ी है, अभी जरा ठहर जाओ, इसकी जरूरत बढ़ने वाली है, इसको अता करूंगा। बंदा कहता है कि मैंने तो अल्लाह को दिया, अल्लाह ने लौटाया नहीं। मैंने तस्बीह खाने के फकीर से सुना था कि अल्लाह लौटाता है और अपने बढ़ चढ़ के लौटाता है। 10 दुनिया 70 आखिरत मेरे आपके सजाने बताने के लिए है। वल्लाहु युज़ाइफु लिमन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम। युज़ाइफु लिमन यशा, इजाफा करूंगा, जितना बढ़ाऊंगा, ये तो मेरे आपके समझाने के लिए है। और वल्लाहु वासिउन अलीम, मैं इतना वसअत वाला हूं, तुम्हें इल्म ही नहीं है, सिर्फ मुझे इल्म है। तुम्हें पता नहीं है कि मेरे पास क्या खजाइन है। वलिल्लाहि खजाइनुस समावाति वल अर्ज़। अल्लाह को दे, फिर देख तेरी जरूरतें कैसे पूरी होती। कोई चीज लेनी हो, उसका 2.5% उठा के पहले दे दे। उसका 2.5% पहले पूरा सुन। चीज ₹1,00,000 की मिलनी है, 2.5% कितने मिलेगा? 2,500, कितना भी है, वो उठा के पहले जरूरतमंद को ढूंढ। मैंने आज एक किताब पढ़ रहा था, सुबह फजर के बाद, यहां से दर्स के बाद गया तो मैं पढ़ रहा था। मैंने फिर वो हदीस पढ़ी, बेहतरीन सदका उस रिश्तेदार को देना है वो जो कीना परवर हो। हिल गया, है रिश्तेदार, है गरीब,
سفید پوش ہے پر کینہ پرور ہے، اس نے دل میں کینہ رکھا ہوا ہے، بغض رکھا ہوا ہے، انتقام رکھا ہوا ہے۔ 2.5% نکال کے دے دے، پھر جھولی پھیلا کے بیٹھ جا، پھر اس کے خزانوں میں دیکھ کیسے ملتا ہے۔ بھائی یہ بندہ بار بار موبائل کی روشنیاں مار رہا ہے، پیچھے بیٹھا ہوا ہے، وہ شرارتی ہے، دیکھ تو صحیح پھر عطا کیسے ہوتی ہے۔ ہاں پھر ملتا کیسے ہے؟ ہم ہوتے ہیں دینے والے، بن جاتے ہیں لینے والے۔ وہ جو لینے والا مال آتا ہے وہ اٹھا کے سب کو پانی پھیر دیتا ہے۔ لکھ لیں میری بات کو، میں نے کئی گھرانے دیکھے، کئی خاندان دیکھے، مال جہاں سے آئے، جیسے آئے، جس طرح آئے، بس آئے، اس مال نے آ کے تباہی، بیماریاں، دکھ، موتیں، مقدمات، خون ریزی، قتل و غارت، مشکلات، مسائل، یہ ساری چیزیں پھر زندگی میں آئیں کہ مال تھا تو دینے والا لیکن لینے والا بن گیا، لینے والا بن گیا۔ کتنی خواتین ایسی ہیں زندگی بھر انہوں نے اپنے زیورات کی زکوٰۃ نہیں دی، حالانکہ انہیں چاہیے خود اپنے پیسوں کو سارا سال جمع کریں جو ان کی جمع پونچی ہے، اور وہ اس کو جمع کرتے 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 اس میں سے زکوٰۃ دیں اپنے زیورات کی۔ زندگی میں دینا ہے، لین کیا؟ لین دین، لے پھر دے، دین لین، یہ تو نہیں سنا۔ اللہ کو دیں، اللہ کو دیں۔ کہنے لگا میں جاتا ہوں ڈاکٹر کے پاس، اس سے نسخہ لکھواتا ہوں، بیماری بتاتا ہوں، میڈیکل سٹور سے پوچھتا ہوں کتنے کی دوا ہے، اس نے کہا اتنے کی دوا ہے، کہا وہ اتنے کی دوا اٹھا کے میں صدقہ کر دیتا ہوں، پیسے، دوائی نہیں کھاتا، میں ٹھیک ہو جاتا ہوں۔ مریض تھا، بیمار تھا، تو میں گئے عیادت کرنے کے لیے ہسپتال میں، جو گیا 50 100 کوئی 500 1000، جنابی آپ دعا کے لیے، لوگوں کا مزاج ہے دے آتے ہیں، پیسے ہو گئے جمع۔ صبح ٹانگ کاٹنی تھی شوگر کی وجہ سے، شوگر کی وجہ سے ٹانگ کاٹنی تھی۔ اس نے کیا کیا؟ وہ سارے پیسے غریب جمع داروں کو، نرسوں کو بلا کے سارے دے دیے، یہ لے لو، یہ لے لو، یہ لے لو، یہ لے لو۔ صبح آپریشن تھیٹر میں لے کر گئے، جس ڈاکٹر نے تجویز کیا تھا ٹانگ کاٹنی ہے، ساتھ دوسرا ڈاکٹر بھی آیا، اس نے دیکھا، اس نے کہا نہ کاٹو، فلاں علاج کر لو، فلاں دے دو، یہ ٹھیک ہو سکتا ہے۔ انہوں نے وہ کیس واپس کر دیا، انہیں کہا جی آپریشن نہیں ہونا، انہیں کہا کر دو، مجھے ہسپتال سے فارغ کرو، جو ٹانگ کاٹنی ہے کاٹو، انہیں کہا نہیں کاٹنی۔ 3 ہفتے کے بعد چلتا پھر رہا تھا۔ فرمایا صدقہ بری موت سے بچاتا ہے، بری تقدیر نصیب مقدر سے بچاتا ہے، اور صدقہ گناہوں سے بچاتا ہے، ذلت سے بچاتا ہے۔ صدقہ، اور وہ صدقہ جو ہلائے، جو اندر تڑپائے۔ ہاں بظاہر پیسے نہیں ہیں، بظاہر بجٹ کمزور ہے، نہیں ہے، اس کو اٹھا، اس کو تملیغ کر تاکہ اس میں برکت ہو جائے، پھر اس کو دے، ادھر تیرا دل ہلے گا، ادھر عرش اور آسمان ہلے گا، اللہ پاک تیری نسلوں کے لیے بخت، مقدر، برکت کے فیصلے کر دے۔ ایک بچوں کے بچے نکالنے والا، پرندوں کے بچے نکالنے والا درختوں سے، تو سارے پرندے جمع ہو کے آئے موسیٰ علیہ السلام کے پاس، ہمارے پرندے گھونسلوں سے بچے نکال کے لے جاتا ہے۔ تو آپ نے فرمایا اچھا کل اس نے کیا نا تو اپنے انجام کو پہنچے گا۔
और कल फिर निकाल के ले गया, निकाल के लकड़ियां जंगल से इकट्ठी की, उसको बांधा, सर पे रखा और बच्चे भी ले गया। चिड़ियां, परिंदे, तोते चीखते चिखाते फिर आए पैगंबर की खिदमत में। तो उन्होंने फरमाया अपने बंदे को उसको बुला के ले आओ। उसको बुला के लाए तो कहा तूने आज कुछ किया? कहा मैं ऊपर बच्चे निकालने के लिए और लकड़ियां काटने के लिए चढ़ा हुआ था, तो नीचे एक साइल आया, कहा मुझसे कुछ दे दे। मैंने कहा मेरी रोटी बंधी हुई है, यही ले जा। कहा बस साइल रोटी ले गया था। अल्लाह के नबी ने फरमाया इसकी लकड़ियों को खोलो। लकड़ियों को खोलो तो देखा तो उसमें काला सांप था। काले सांप के मुंह में ताला लगा हुआ था और ताला सांप बोला आज अल्लाह के अमर से मैं इस पे मुसल्लत था और इसने परिंदों के घोंसले से निकालना था, पर वो सदके ने मेरे मुंह में ताला लगा दिया। वो जो इसने रोटी, हाँ, वयतइमून अत्ताम अला हुब्बिही मिस्कीनम व यतीमम व असीरा, वो मेरे मुंह पे ताला लगा दी। फिरौन ने, हाय मैंने तो फिरौन के जाके वो जो देखे हैं जाहो जलाल 3000 5000 साल पहले, होए होए उस वक्त क्या होगा। आज भी सुबह सेरी में, पता नहीं मैं इफ्तारी में अपने बच्चों से कह रहा था, मैंने कहा दिमश्क जाने को फिर दिल करता है, मिस्र जाने को दिल नहीं करता। नील है, वहां बड़ी बड़ी हस्तियां हैं, पर वो जो माबद खाने हैं, वहां जो जादू की जिंदगी है काले चीजों की। फिरौन के यहां सारा दिन वो खुदाई था, रब ही था, और उसका लंगर चलता था। हामान उसका वजीरे बजट बना, वजीरे खजाना बना। उसने हिसाब लगाया कि जितनी रोज गाय ज़बह होती हैं, जितना गंदम, जितनी जाओ, जितनी चावल, जितना लंगर वसी होता है, जितना लंगर चावल वसी होता है, इतना जो है ये तो बहुत ज्यादा है। और इतने अरसे के बाद आप दिवाली हो जाएंगे, इतने अरसे के बाद आप दिवाली हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, बिल्कुल खत्म हो जाएंगे। उसने लंगर कम करना शुरू कर दिया, और जिस दिन फिरौन बर्बाद हुआ उस दिन उसके दस्तरखान पे एक बंदा नहीं था। वो बंदे उसे बचाए जा रहे थे। एक बड़े सियासी आदमी थे, और उस दौर में पजीरो पजारो ये 7 सीटर नई आई थी, 80 के बाद की बात है। मैं उनको देखा हुआ था, उनका दिन रात लंगर चलता था। उनका बेटा मेरे पास हजवेरी महल में आया, वो भी बड़ा सियासी आदमी है, शरीफ आदमी है। कहने लगा वाले साहब पे कई मील तक फायरिंग होती रही, मीलों मील तक गाड़ी में, उनको कत्ल करना चाहते थे। गाड़ी दौड़ती रही, वो फायरिंग करते रहे और गोलियां अंदर आती रहीं। कहा कि वालिद साहब के पास जब अदालत में गाड़ी गई और वालिद साहब गए, बड़ा जज कहने लगा मैंने गाड़ी को देख के कैसे मुमकिन है आप बच गए? आप कहते हैं मैं गाड़ी में बैठा था। कहा मेरे वालिद साहब कहने लगे वो जो रोटियां मैं लोगों को खिलाता था वो ऐसे सामने आके ढाल बन जाती थी। जज कैसे माने? वो रोटियां सामने आके ऐसे ढाल बन जाती थी, वो रोटियां सामने आ जाती थी और गोलियों के सामने वो बुलेट प्रूफ बन जाती थी। लेन, जिसे लेन देन कहते हैं, ये जो लैन है, ये लैन अल्लाह से मिलाएंगे देंगे तो बनेगी। मुझे कई लोग कहने लगे जिंदगी में पहली दफा हमने उशुर दिया है जमीन रकबे का, पहली दफा हमने ज़कात दी है, पहली दफा हमने ये फितराना दिया है।
نسلوں میں اگر کچھ بچ سکتا ہے. 1918 میں میرے بھائی صاحب نے ایک دعا کا اہتمام کیا، تھوڑی سی کچھ مٹھائی ڈبے بانٹ دیے کہ ہمارے ایک باغ کو 1 صدی ہو گئی تھی 1918 سے 2018 میں. بڑوں سے ایک بات سنی ہے، زمین کہتی ہے کہ اللہ اگلا مالک دے. ایک بات اکثر سنی ہے اور کہا دوسری اور تیسری نسلوں کے بعد چیز ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتی ہے، یا بک جاتی ہے حالات میں آ کے، یا پھر تقسیم میں آ کے تقسیم ہو جاتی ہے. تقسیم میں آ کے تقسیم ہو جاتی ہے. 2018 کی صدی کے بعد ابھی تک وہ تقسیم میں نہیں آئی، ٹکڑوں میں نہیں آئی، گھٹی نہیں بڑھی ہے. اس کو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری نہ کوئی چلاکی ہے نہ ہمارا کوئی کمال ہے. میں نے اپنے بڑوں سے سنا، میرے پردادا کا وصال 1933 میں، دادا کا 1960 میں، والد کا 1997 میں. ان کے زندگی میں میں نے عشر اور زکوٰۃ پوری دیتے دیکھی. میں نے کہا یہ اس عشر اور زکوٰۃ کا کمال ہے کہ آج مال بچا ہوا ہے. وہ باغ ابھی تک بھی ہے. وہ چیز اللہ کو دیں جس سے دل ہل جائے، دل چیر کے اندر سے نکلے. خاموشی سے زکوٰۃ کا اظہار ہو سکتا ہے، صدقے کا اظہار نہیں ہو سکتا. خاموشی سے، خاموشی سے اللہ کے ساتھ معاملہ کر کے دیکھیں تو صحیح، اللہ کے ساتھ اپنی ترتیب بنا کے دیکھیں تو صحیح. مجھے ایک شیخ صاحب ہے، شیخ صاحب ان کے بڑے کہتے تھے ہم کھتری شیخ ہیں. تو کہنے لگے دکان پہ جب گاہک آتا ہے، دکان پہ گاہک سودا دیکھتا ہے، بات چیت ہوتی ہے اور دیکھتے ہیں کہ گاہک اب اٹھ رہا ہے یا اٹھنے والا ہے یا اٹھ کے چلا گیا ہے، تو میں اپنے ملازم سے کہتا ہوں جا بھائی ان کا بل ادا کرا. وہ اٹھتا ہے، 150 200 لیتا ہے، وہاں کچھ ضرورت مندوں کا ہمیں پتہ ہے، انہیں دے کے آ جاتا ہے. گاہک 4 دکانیں پھر کے پھر آتا ہے، اسے ان دکانوں پہ چین نہیں آتا، وہ پھر آتا ہے. ہم نے تو اصل میں اللہ کو دے کے لینا سیکھا ہی نہیں، یہ گر آیا ہی نہیں. وہ تو لینا سیکھا، صرف اس کو دینا کہاں سیکھا ہے؟ میں نے نہیں سیکھا. میں بھی آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں، بار بار کہوں گا تو میرے اندر بھی احساس بیدار ہوگا. اللہ کو دینا سیکھا ہی نہیں کہ اللہ کے خزانے میں بھی کچھ ہے جو دے کے ملتا ہے، جو کھلا کے ملتا ہے، جو پہنا کے ملتا ہے، جو پلا کے ملتا ہے، جو بٹھا کے ملتا ہے، جو عطا سے ملتا ہے. عطا سے ملتا ہے، عطا سے، چھینا جھپٹی سے نہیں ملتا. یہ خزانے، یہ فیصلے، یہ خزانے، یہ فیصلے کرنے پڑیں گے اگر نسلوں کے لیے چھوڑ کے جانا ہے. ہمارے سلطان صاحب مرحوم رحمت اللہ علیہ کہنے لگے کہ ہم جمعہ بازار میں گئے، جمعہ بازار میں تو ایک آواز آئی، آپ مجھ سے سودا نہیں لیتے؟ ہم نے دیکھا تو ایک جوان ہے، اس کے پاس پھل وغیرہ پڑے ہیں. تو ہم نے کہا تم ہمیں کیسے جانتے ہو؟ کہا فلاں فلاں کو جانتے ہیں؟ ہاں میں ان کا بیٹا ہوں. اوہ. کہا فوراً اس کے ماں باپ کی شادی میں ہم شامل تھے، آدھی شالمی انہی کی تھی، لاہور کی جائیدادیں انہی کی تھیں، اور جو بارات آئی تھی چاندی کے برتنوں میں کھانا دیا تھا، اور جس کے پاس جو چاندی کا سیٹ آیا تھا وہ گھر ساتھ لے جائے. وہ گھر ساتھ لے گیا تھا، کہ ہم بھی لے آئے تھے. ہر خاندان کو سیٹ ملا تھا چاندی کا، اسی میں کھانا کھایا تھا، اور وہ گھر ساتھ لے جائے.
اور وہ کہتا ہے کہ مجھ سے کوئی چیز نہیں لے لیتے، آج میری کچھ بکری نہیں ہوئی، کچھ نہیں ہوا، میں نے گھر کا خرچہ پورا کرنا ہے۔ اگر نسلوں کے لیے دولت، رزق، نسلوں کے لیے عزت، صحت، نسلوں کے لیے شان و شوکت چھوڑنا چاہتے ہیں، پھر دے کے ملے گا، لے کے نہیں ملے گا۔ لکھ لیں میری بات کو، اپنی حیثیت کے مطابق دے کے ملے گا، کبھی اپنی حیثیت سے بڑھ کے دے کے ملے گا اگر نسلوں کے لیے چھوڑنا چاہتے ہیں۔ اور اگر نسلوں کے لیے نہیں چھوڑنا چاہتے، فقر اور غربت اور تنگ دستی ہے، پھر جہاں سے آئے، جیسے آئے، جس طرح آئے لے، اور آئے گا بظاہر نظر آئے گا، ہر جاتا بھی ایسے ہی آئے گا جیسے آیا تھا، رہے گا نہیں، رہے گا نہیں۔ میرے ہاں ایک صاحب آئے، مجھ سے کہنے لگے میں نے 2 لاکھ 3 لاکھ 5 لاکھ 10 لاکھ دن کے 20 لاکھ واردات کر کے کمائے، واردات کر کے کمائے، یوں نکل گئے۔ میں کہ کیسے کرتا ہے؟ کہنے لگا مجھے ایک چھوٹا سا یہ چیز دے دے، میں ابھی دکھاتا ہوں۔ میں نے ایک چھوٹا سا اوزار دیا، ایک مختصر سا عام، تو اس نے پکڑ کے یوں کیا، یوں ٹک کیا، وہ توڑ دیا، اور میں کہا اللہ کے بندے کا لڑا توڑ، مجھے اب یہی ویلڈ کروانا پڑے گا۔ بس سمجھ آ گئی ہے میری، پر زندگی میں بچا کچھ نہ۔ سنیں ایک بات فقیر سالہ سال سے کہہ رہے، آج پھر کہہ رہا ہوں، سنیں، غور سے سنیں، اللہ مجھے سمجھا دے، میرے بول آپ کو سمجھا دے۔ جو لوگوں کی جیب سے آیا ہے تیری جیب میں رہ نہیں سکتا، جو اللہ کے خزانے سے آیا ہے وہ تیری جیب سے جا نہیں سکتا۔ جو لوگوں کی جیب سے آیا ہے وہ تیری جیب میں رہ نہیں سکتا، اور جو اللہ کے خزانوں سے آیا ہے وہ تیری جیب سے جا نہیں سکتا۔ میری نظر اللہ کے خزانوں پہ ہے، پھر یوں اللہ دیتا ہے، اور یوں اللہ کر کے دکھاتا ہے، اور اپنے خزانوں سے دے کے دکھاتا ہے۔ مجھ سے کہنے لگے جلیبی ذرا پتلی نہ کر لیں، پتلی جلیبی اونچی ہو جاتی ہے، شیرہ کم ہوتا ہے، خرچہ کم ہوتا ہے۔ میں نے کہا یہ موٹی کہہ رہے ذرا وزنی ہوتی ہے، تھوڑا سا خرچہ۔ میرے پاس ایک کراچی کا میمن آیا، میں نے کہا بھائی دوائی 3300 کی ہوگی، بڑی عرصے کی بات ہے، اور دوائی واقعی قیمتی تھی۔ تو کہہ رہے میں نے کون سا اپنی جیب سے دینا ہے، دے دیں آپ۔ کیا مطلب؟ کہہ رہے بھیا مجھے اللہ نے دیا ہے، میں نے اللہ سے لیا ہے، تو آپ دے دیں، میں نے کون سے اپنی جیب سے دینا ہے، بس دے دیں۔ میرے پاس ایک پٹھان آیا، اس کی گھڑی کا پٹا وہ کپڑے والا ہوتا تھا، پہلے کپڑے والا گھڑی کا ایک پٹا ہوتا تھا، کپڑے والا، میلا، 1.5 مہینے 2 مہینے میرے خیال میں وہ نہایا ہی نہیں ہوگا۔ کہنے لگا حکیم صاحب دوائی اچھی دے گا، پیسہ کا مسئلہ نہیں ہے یار، دوائی اچھی دے گا، کپڑے میلے پھٹے ہوئے سامنے۔ میں خان صاحب کیا کرتے ہیں؟ کر یار بس کام کرتا ہوں، جرمنی جاتا ہوں، وہاں کھڑی کھڑی مل لے لیتا ہوں، اچھا مل کا نا سکریپ کرتا ہوں، یہ چیز علیحدہ، یہ چیز علیحدہ، یہ چیز علیحدہ، پھر بیچ کے آتا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں، پیسے دے گا، دوائی اچھی دے گا۔ میری جو حالت نظر آ رہی تھی کہ یہ مستحق ضرورت مند ہے، گھڑی، اس کی شکل، ہر چیز، جرمنی جاتا ہوں، اور جرمنی میں جا کے بس وہاں کھڑی کھڑی مل لے لیتا ہوں، سکریپ بناتا ہوں، کرتا ہوں، بس۔ اس کے خزانوں سے لینے کی کوئی تدبیر ہے؟ لوگوں سے لینے کی تدبیر ہے۔ ہم ایک جگہ تھے کراچی میں، ایک صاحب کہنے لگے میں تمہیں ایک فن دکھاتا ہوں، بازو سے نا اپنا بازو نکالا، رومال یوں کیا، منہ یوں کیا، پاؤں یوں کیا، یوں چلتا چلتا گیا، ایسے کر کے نا یوں، گاڑیوں کے سامنے پیسے لے کے کھاؤ، میں کہ کو کھاؤ۔
मैं कराची के एक ब्रिज से सफर कर रहा था, ऊपर मुझे किसी ने दिखाया ये सामने इलाका है, यहां मांगना सिखाते हैं, ट्रेनिंग देते हैं, भीख मांगने का फन सिखाते हैं। मैं कह मेरा तो फिर काम तो एक ही हुआ, यही काम तो मैं सिखाता हूं और सीखता हूं। फर्क यह है वो मखलूक से मांगना सिखाते हैं, मैं खालिक से मांगना सिखाता हूं और सीखता हूं खुद भी। ये काम तो मेरा है, हम मुश्तरका काम कर रहे हैं सारे कि अल्लाह से कैसे मांगना है। जिक्र दुनिया करके देखा, जिक्र मौला करके देख। तस्बीह खाने में दिन रात एक मश्क होती है कि अल्लाह से कैसे मांगना है, अल्लाह से कैसे मनवाना है। अल्लाह के खजानों से जो लेंगे वो कभी नस्लों में नहीं जाएगा, और नस्लें आबाद और शाद होंगी, और नस्लें ठंडी और बामुराद होंगी, और नस्लें रब के खजाने से पाएंगी जो अल्लाह के खजाने से लिया तूने, अल्लाह के खजाने से लिया। मेरे पास ना मेरा एक क्लास फेलो आया, कहने लगा बड़ा बड़ा पीर बढ़ गई तू, माली माल है, कोई मेकू को दशा। मैंने कहा अवामी एक्सप्रेस आती है शाम गालिबन 6:30 बजे, स्टेशन पे आ जाना, वहां वक्त होगा, यहां रश है, ट्रेन बाज़ औक़ात वो हो जाती है, लेट हो जाती है, तो वहां आ गया। मैं प्लेटफॉर्म पे चल रहा था, मेरी कोशिश है चलता रहूं, पेट वेट फिर भी मोटापा ज्यादा है मुझे, तो मैं चलता रहूं। कल लगा सारे हीले कर लिए, लोग पैसे नहीं देते। मैंने एक जगह संदूकची रखी, उसमें लिखा हुआ था साया दी नियाज। मैंने कहा जो दिल आए पाओ करे, उसमें ना दिया। उधर गया, लोगों ने पैसे ना दिए। उधर मैंने कहा तू पैसे लेने का जज्बा छोड़ दे। कह रहा तेरे बाप ने तो जदाद छोड़ी है। मेरे बाप ने जदाद छोड़ी है? ये अल्फाज थे उसके, ये अल्फाज थे। मैं कि इसका ताल्लुक जदाद से नहीं है। फिर मैंने उसे पीर साहब का बताया। मैंने कहा वो पीर जानता है? कि हाँ। मैं क्या उसका माल? कह रहे उसके पास तो खजाने सोने, हाउस भरे हुए सोने के। मैं क्या वो? कह रहे वो तो 2 रुपए नहीं छोड़ता। मैं किसका ताल्लुक जदाद से है? बुजुर्गी बा अकलस्त न बसालस्त, तवंगरी बा दिल अस्त म मालस्त। तवंगरी का ताल्लुक दिल से है, माल से नहीं है। ना ले, जज्बा निकाल। मैं सहरा में जा रहा था, सहरा में, तो सहरा में जाते जाते ना दिन के वक्त में हिरन भागते फिर रहे। मेरी जो गाड़ी ड्राइव कर रहा था 4 व्हील रेत में, वो शिकारी था। लेकिन मैं तो शिकार के जज्बे से नहीं जा रहा था। आज तक मैंने शिकार नहीं खेला, शिकार को हराम नहीं कहता, लेकिन इनको जीने दें, इनको जीने दें। गोश्त खा खा कर तो हमारे दांत खत्म हो गए हैं, आंतें खत्म हो गई। हिरन न सामने भागते फिर रहे थे। कहने लगा रात के अंधेरे में फिर के कोई हिरन नहीं मिलता, सामने भागते फिर रहे। मैंने उनको हमारे जज्बों का पता चल गया है। इनके जज्बे हमें मारने के नहीं, हमारे लिए दुआओं के हैं। अंदर कौन सा जज्बा लेके मैं फिर रहा हूं? अंदर कौन सा जज्बा मैं लेके फिर रहा हूं? अल्लाह से लेने का, अल्लाह को देने का, मखलूक से लेने का या मखलूक को देने का? मैं कौन सा जज्बा लेके फिर रहा हूं? अल्लाह के यहां ये जज्बे तुलते हैं, जज्बे तुलते हैं, जज्बे। इसलिए फरमाया जज्बे कैसे तुलते हैं? फरमाया कोई बंदा शराब, शरबत का गिलास या कटोरा या कशकोल लेके पी रहा और शराब के जज्बे से पी रहा, खलीफा वक्त है, उसको पता चले तो उसको वो कोड़े मारे जो शराब वाले को मारे जाते हैं, जज्बे की वजह से, जज्बे की वजह से। अपनी जिंदगी में सोचें कितना मैं दे सकता हूं, और कितना खुशकिस्मत है जो बहन बेटी को जायदाद पूरी देता है, तोल के देता है, छुकती देता है। कितना खुशकिस्मत है। मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह हमें बिठाया, कहने लगा बेटा देखो 2 बेटियां 2 बेटे हैं, मैंने अपनी बेटियों को झुकता दे रहा हूं, तुम्हें एतराज है? में कोई एतराज नहीं। कौन है एक सारा जमाना कह दे खा गए
اور ایک عرشوں کا نظام ہے، ایک فرشوں کا نظام ہے، مخلوق کو کون کون سی بات کا جواب اور صفائیاں دیں گے؟ کتنا خوش قسمت ہوگا جو بہن کو پورا حصہ دے گا اور بیٹی کو پورا حصہ دے گا۔ کہنے لگا میں نے بیٹی کا بہن کا نکاح قرآن سے کر دیا ہے تاکہ گھر سے جائیداد نہ جائے۔ کک ہو گئے، ختم ہو گئے۔ میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ کے کلاس فیلو تھے، میرے والد صاحب نے خود بتایا جائیداد کا مسئلہ تھا، بوڑھے والد کو ساتھ بٹھایا، پنچایت میں بندے کی پہلے سے ڈیوٹی تھی، کلہاڑیاں مار کے بوڑھے والد کو اس نے وہیں قتل کر کے قتل ان پہ ڈال دیا۔ زمین جیت گئے، ابا مر گیا، ہاں کلہاڑیاں ماری سگے والد کو اور جائیداد لے گئے، پر آج پائی پائی پیسے پیسے کے محتاج اور ذلیل ہیں۔ لین دین کر لیں، کوئی لین دین اس کو دیں، اس کو دیں، اور پھر ذرا صبر بھی کر لیں۔ مجھ جیسا ایک درویش بیٹھا تھا، میں درویش نہیں ہوں، میں تو فقیر ہوں، درویشوں کا خادم ہوں۔ انہوں نے کہا ایسے اللہ کے رستے میں دیں گے 10 دنیا 70 آخرت۔ ایک بندہ جا کے اس کے پاس 10 درہم تھے، ساری زندگی پیسہ پیسہ جمع کر کے درہم بنے، اس نے جا کے غریبوں میں تقسیم کر دیے۔ اب کہنے لگا اب 10 کی جگہ تو 100 ملے گا، 10 دنیا 10 10 10 100، اب 100 کیسے ملے؟ فکر جو آیا پیٹ میں مروڑ شروع ہو گئی۔ اب جا رہا بار بار حاجت کے لیے، حاجت کرتے کرتے نڈھال ہو کے وہیں بیٹھ گیا۔ آخر دن ڈھل گیا، دن ڈھل گیا، دست مارتے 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 دن ڈھل گیا۔ پریشان کہ فقیر نے تو کہا تھا کہ 10 تو 100 ملے گا، 10 دنیا 70 آخرت، یوں کہاں گیا؟ میں تو سارا دے بیٹھا، اپنا ہی دے بیٹھا، ساری عمر دا کھٹیا وٹیا۔ اب کی بات جو اس نے ڈھیلا اٹھایا استنجا کرنے کے لیے، نیچے دیکھیں تو اشرفیاں پڑی تھیں، 1 2 3 100 ساری پوری ہو گئی، پیٹ طبیعت ٹھیک، نڈھالی، گھر آیا۔ دوسرے جمعے درویش نے پھر کہا کہ جو اسی طرح 10 دے گا، جو اسی طرح 10 دے گا اس کو ایسے 100 ملیں گے۔ کھڑا ہو کے کہنے لگا کہ بابا جی بات تو ٹھیک ہے، اتنا ہنگا نہ جائے۔ بات تیری ٹھیک ہے بھائی، اتنا ہنگے کون؟ یقین کی دنیا کے ساتھ، یقین کے نظام کے ساتھ، یقین کی طاقت کے ساتھ اس سے معاملہ کریں۔ حل ادلکم ان اللہ اشتری، یہ یقینی ہے، یقین ہے۔ جو یقین کے ساتھ چلے گا اس کو یقین سے ملے گا، اور وہ اللہ کے خزانوں کے ساتھ ہمیشہ لین دین معاملات یقین سے ہوتے ہیں۔ پھر دیکھیں فیصلہ کیسے ہوتا ہے۔ اٹھ باندھ کمر کیوں ڈرتا ہے، اٹھ باندھ کمر کیوں ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے۔ تو کہتا ہے میں اللہ کو دے دوں گا، تیرا دل کانپتا ہے، میں اللہ کو دے دوں گا تو کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہوگا۔ کانپتا ہے دل تیرا اندیشہ طوفان سے کیا، نہ خدا تو بحر تو، کشتی بھی تو ساحل بھی تو، وائے ناکامی تو محتاج ساقی ہو گیا، میں بھی تو مینا بھی تو ساقی بھی تو محفل بھی تو۔ نالوں سنو اس مجرمانہ حاضری کی آج ایک اور دلیل دیتا ہوں۔ میں اس جگہ گیا ہوں موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کی جہاں زندگی گزری۔ موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں فرعون نے 70,000 جادوگر بھیجے۔ انہوں نے کیا کیا؟ موسیٰ علیہ السلام جیسا چوگا پہن لیا، لاٹھی ہاتھ میں لے لی، عصا۔ میں نے ایک راہب کے ہاں دیکھا وہ عصا بنا ہوا جیسے موسیٰ علیہ السلام، وہ اوپر تو وہ لے لیا اور 70,000 جادوگروں کو موسیٰ کے مقابلے میں بھیجا۔ اللہ نے کہا سب کو ڈبو دو، سمندر میں برباد کر دو، سوائے ان جادوگروں کے سارے ڈبو دیے گئے۔ موسیٰ نے کہا یا اللہ یہی تو مقابلے میں آئے تھے، سننا ذرا، بڑے پیار کی بات اور موتی ہے۔ موسیٰ
ये तेरा रूप धार के आए थे, तू मुझे अच्छा लगता है, तेरा रूप मुझे अच्छा लगता है। ये तेरी बनावट बना के आए थे, बहरूप बना के आए थे, अंदर से काफिर जादूगर हैं, जाहिर में ये तेरी शक्ल बना के आए थे। चलो मुझे शक्ल भी पसंद है, मैं इन सबको तेरा गुलाम और सबको हिदायत और मूसा के जिंदगी के साथी बन गए। सिर्फ एक रूप धारा था, बहरूपिये बन गए थे। मेरा अल्लाह कहता है एक नंबर नहीं, चलो मैं 2 नंबर कैसा करी मैं फिर भी कबूल कर लेता हूं। हाय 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 हाय, ये जो लफ्ज है फिर इन लफ्जों में ताकत ही ताकत है। जादू के तोड़, बंदिशों के तोड़, नाकामियों को खत्म करने, कितमीर के जाल को तोड़ने, कितमीर के जाल को तोड़ने, किचमीर के जाल को तोड़ने, और घर में बीमारियां, दुख, तकलीफें, नाकामियां, असरात, परेशानियां, इन सब चीजों को खत्म करने का एक ताकतवर तरीन अमल है। यकीन से कर, अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर। सर झुकाएं तवज्जो से, अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, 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 बिस्मिका कहफ कितमीर, अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, बिस्मिका कहफ कितमीर, अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, बिस्मिका कहफ कितमीर, अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, बिस्मिका कहफ कितमीर, अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, बिस्मिका कहफ कितमीर, अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, बिस्मिका कहफ कितमीर, अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, बिस्मिका कहफ कितमीर, अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, बिस्मिका कहफ कितमीर, अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ। आमीन। हज़रत मखदूम जहानिया जहां गश्त रहमतुल्लाह अलैह, जहां गश्त जहां में फिर के लोगों को अल्लाह अल्लाह सिखाते थे। फरमाने लगे, मैं एक जगह गया, एक गार मिली। ये हमारे एक डॉक्टर अब्दुल मनान थे, उन्होंने मुझे ये किताब दी थी, अमेरिका में है, उन्होंने इस पे डॉक्टरेट पीएचडी की। कहने लगे कि गार में गए, जहां गश्त जहानिया में जहान में सफर करते थे, दुनिया को अल्लाह अल्लाह सिखाते थे। एक गार में गए, वहां 11 फुकरा मिले अल्लाह वाले, सबका मुसल्ला इलादा था, सब जिक्र कर रहे थे। फरमाया मैं 3 दिन इस इंतजार में रहा कि ये अभी जिक्र छोड़ेंगे। फरमाया नमाज के वक्त में जमात करा के नमाज पढ़ते थे, फिर जिक्र, न दिन न रात जिक्र, दिन और रात जिक्र। 3 दिन के बाद जब मैं उठने लगा मायूस होके, एक दरवेश उठे, कौन हो, कहां से आए हो, कैसे है, ऐसे ऐसे आया हूं। कहा कि मुझे बस एक राज बता दें कि ये 3 दिन आप खाते कहां से हैं, पीते कहां से हैं, जरूरियात कहा ये जो जिक्र हो रहा, कितने साल से बैठे हैं, कहा 29 साल से यहां बैठे हुए हैं। तो कहा आपको कोई खबर नहीं, हमें कोई खबर नहीं, हमें एक जिक्र है, वही पालता है, वही पहनाता है, वही खिलाता है, वही प्यास बुझाता है, वही जरूरतें पूरी करता है, वही अल्लाह के खजानों से दिलाता है, वही गैब से सांप बिच्छू बलाएं मुसीबतें बीमारियों को दूर करता है। चीते शेर जानवर इस गार में नहीं आते, मीठे चश्मे मीठे खाने, मीठा मुंह मीठी चीजें हम इस्तेमाल करते हैं। पूछा वो जिक्र क्या है, कहा या वहाबो या वहाबो या वहाबो या वहाबो या वहाबो या वहाबो हाबो या वहाबो या वहाबो। जज्बे से पढ़ें, यकीन से पढ़ें, दर्द से पढ़ें, तवज्जो से पढ़ें। या वहाबो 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 वहाबो या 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 वहाबो।
یا وہاب یا وہاب. اندر کے درد سے پڑھیں، سچے جذبے سے پڑھیں. یا وہاب. اللہ کو اپنا درد دکھائیں، اللہ کو اپنا جذبہ دکھائیں. یا وہاب یا وہاب یا وہاب یا وہاب یا وہاب. اللہ یا وہاب یا وہاب. یا وہاب. یا وہاب یا وہاب. یا وہاب. یا وہاب. یا اللہ دنیا میں ایسی جگہ کوئی کہیں ہوتی، اکیلے بیٹھے رہتے یاد تیری دل نشیں ہوتی. یا وہاب یا وہاب یا وہاب. یا وہاب. یا وہاب یا وہاب. وہاب یا وہاب. یا وہاب یا وہاب. اللہ یا وہاب یا وہاب. یا وہاب یا وہاب.
वहाबो या वहाबो। या वहाबो या वहाबो। आमीन। नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। कबूल कर ले, महबूब बना ले, मकबूल कर ले, करम कर दे, रहम कर दे, मजबूरियां ख़त्म कर दे, बेबसियां ख़त्म कर दे, अताओं के फैसले कर दे, शफकत करम कर दे, बिन मांगे दे दे, दर दर से बचा, अपने दर की अता फरमा, इस बेबस मजमे की झोलियां भर दे और पूरी दुनिया में जहां बैठे उन सब की झोलियां भर दे। मुरादें दे दे, मुरादें दे दे, बामुराद कर दे, बामुराद कर दे, दिल की मुरादें पूरी कर दे, माफ कर दे, रहम कर दे। मेरे मुर्शिद का फैज है, आज मुझे वही सामने नजर। वाह मुर्शिद वाह, मुझे तो तन्हा छोड़ कर गए थे। वाह सखी वाह, तेरे ही दम से है रौनक है। तवज्जुहात हैं हम बड़ों की, मैं कौन मेरी औकात क्या। रहम रहम मौला तेरा करम है, तेरा फजल है, महज तेरी करीमी है, महज तेरा करम है। आमीन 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 बिरहमतिक।